बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिलों को बेहतर जानता है। अपने तमाम व्यूवर्स का शुक्रिया जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, वॉच टाइम देते हैं। इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिलों को बेहतर जानता है और पाकिस्तान की सलामती के लिए भी दुआ गो हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान को सदा क़यामत सलामत रखे। नाज़रीन, जनरल इलेक्शन पाकिस्तान में होने जा रहे हैं और उसके लिए सिर्फ चंद दिन रह चुके हैं, चंद घड़ियां हैं, चंद मिनट हैं, ऐसे समझेंगे। क्योंकि 10-12 दिन हमारे लिए तो 10-12 दिन हैं, लेकिन जो हालात पैदा हैं उस तरह वो कहते हैं भी 1 घंटे में, 1-2 घंटे में, 3-4 घंटे में इलेक्शन। बस यूँ समझे कि इलेक्शन स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि इलेक्शन कैंपेन जब शुरू होती है तो इलेक्शन भी स्टार्ट हो चुका होता है। इस वक्त जो तमाम मुल्क की सूरत हाल है, उस वक्त पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो और PML नून के दरमियान कांटेदार मुकाबला जा रहा है, जबकि PTI का वोट बैंक बहुत ज़्यादा उसी तरह खड़ा हुआ है। ये मेरा ज़ाती तज्ज़िया हुआ है, मुसद्दक़ राय से मैंने देखा है कि PTI का वोटर्स अपनी जगह उसी वक्त कायम खड़ा है, लेकिन पीपल्स पार्टी और PML नून के उम्मीदवार ज़्यादा हैं। PTI को जो सबसे ज़्यादा मतलब मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, एक तो उनका लीडर इमरान खान कैदी नंबर 804 अडयाला जेल में अपने केसेस की जो है ना वो उनके सामना कर रहा है। उसके लिए एक बहुत बड़ा एक इम्तिहान का मकाम है। ये सब कुछ सियासतदानों के साथ होता रहा है, पहली दफ़ा तो नहीं हो रहा, लेकिन उनसे जो PTI का बैट्स सिंबल लिया गया, निशान लिया गया है वापस, वो उम्मीदवारों के लिए और वोटर के लिए बहुत मुश्किलात पैदा कर रहा है। बिलावल भुट्टो ने नवाज़ शरीफ को चैलेंज कर दिया है कि वो मेरे साथ आकर मुनाजरा करें, वो कि उन्होंने पाकिस्तान के लिए अच्छाई के लिए क्या काम किया है। लेकिन उसके जवाब में नून लीग के जो है ना नवाज़ शरीफ के बजाय आसन इकबाल ने उसका जवाब दिया है कि हम शागिर्दों से, पढ़ने वाले बच्चों से हमारा लीडर बात नहीं करेगा। यानी कि एक मगरूरियत की बात की है कि हमारा लीडर बहुत बड़ा है और बिलावल भुट्टो जो है वो एक आम सा बच्चा है। हालांकि उनको ये नहीं पता कि उन्होंने जब PDM अपने ज़ाती मफाद के लिए PDM बनाई थी और उसी PDM में से वज़ीर ख़ारजा, वो जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा एक अहम तरीन ओहदा होता है वज़ीर ख़ारजा, उसका वो ओहदा किसको दिया था? यही आसन इकबाल साइन कर रहे थे, ये PML नून वाले साइन कर रहे थे कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी जिंदाबाद का नारा लगा रहे थे। आसन इकबाल से पूछना चाहता हूँ, अवाम भी पूछेगी कि आज उस बच्चे को आप किस रद्दी की टोकरी में फेंक रहे हैं जिसको आपने वज़ीर ख़ारजा ख़ुद बनाया था, और आपका कौन सा वज़ीर वो है लीडर जो है, लीडर 50 रुपए की स्टाम्प पर भाग कर लंदन जाकर बैठ गया। ये तो है ज़ाती राय। अब आते हैं ज़मीनी और हक़ाइक़ पर। तो इस वक्त PP भी, पाकिस्तान पीपल पार्टी बहुत मुतहरक है, PML नून बहुत मुतहरक है, लेकिन जल्द से जुलूस कर रहे हैं, कुर्सियां खाली नज़र आ रही हैं दोनों की, क्योंकि वोट PTI का खड़ा हुआ है। इसके अलावा IPP जिसे लोग नहीं जान रहे हैं, इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी, अलीम खान और जहांगीर तरीन इस वक्त बहुत ज़्यादा मुतहरक हैं। तमाम पार्टी को जल्द से जुलूस तो हो रहे हैं, लेकिन महंगाई की चक्की में पिसे हुए अवाम जल्द से जुलूस में जाने से बेहतर है कि वो अपनी मजदूरी में लगे हुए हैं। उनकी दिलचस्पी बिल्कुल नहीं है कतन, वो जल्द से जुलूसों में जाने से गुरेज कर रहे हैं। वो कहते हैं जब ज़्यादा महंगाई है तो हम उनके पास किस तरह जाएं, अपना टाइम वेस्ट क्यों करें, हमारे बच्चों का जो पेट पालना है, हमने मेहनत मजदूरी करनी है, शाम को रोटी रोज़ी के लिए हम वापस आएंगे तो अपने बच्चों का पेट पालेंगे। ये तो कुर्सी की जंग लड़ रहे हैं, हमारे पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम की फलाह के लिए कोई काम नहीं कर रहे। बिल्कुल उनकी बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ। तो एक बात और भी है जो कानूनी माहिरीन से मैं पूछना चाहूँगा, क्या जो इंतखाबी निशानात अलग-अलग अलाट हुए हैं, क्या PTI के उम्मीदवार आज़ाद तस्वर होंगे या PTI के आज़ाद तस्वर होंगे? मेरे ख्याल में जो इलेक्शन होते ही जब सीटें निकलेंगी तो मेरे ख्याल में इस पर बहस, बहुत बड़ी कानूनी बहस छिड़ेगी, क्योंकि मेरी नज़र में PTI के जो उम्मीदवार हैं कामयाब हो जाएंगे, जो उनको आज़ाद तस्वर किया जाएगा। इसके लिए अगर आज़ाद तस्वर नहीं किया जाएगा फिर भी इस पर बहस ज़रूर होगी, ये आप याद रखिएगा, क्योंकि अलहदा निशानात इलेक्शन कमीशन
میں ہم نے پہلی تاریخ میں دیکھا ہے کہ ایک ہی جماعت کے تین کیا ہزاروں نشانات علیحدہ ہوں، ہزاروں امیدوار ہیں، ہزاروں نشان علیحدہ ہیں، تو اس پر بھی ایک قانونی جنگ چھڑے گی جو جب وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کی سیٹ کے لیے یہ اپنے امیدوار کھڑے کریں گے، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی اور پی ایم ایل نون، آئی پی پی، تو ساری سیاسی جماعتیں یہ ایک دفعہ پھر پی ڈی ایم بن کر ایک دفعہ پھر قانون کے کٹہرے میں لے جا کر کھڑے کریں گے ان جیتے ہوئے امیدواروں کو جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر لڑ کر جائیں گے۔ اس کے بعد آزاد امیدواروں کی تو چاندی ہو گئی ہے۔ ناظرین، آپ کو ایڈوانس پیش گوئی کر رہا ہوں کہ ان کی چاندی ہو گئی ہے کہ پی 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 اور پی ایم ایل نون نے ایڈوانس ان کی بولی لگانا شروع کر دی ہے۔ یہ پرکشش پیکیجز جو آلریڈی پہلے بھی ہوتے رہے ہیں، پہلی دفعہ نہیں ہوئے، کیونکہ ہارس ٹریڈنگ نہیں ہے، آزاد امیدوار کو اپنی مرضی ہے کہ وہ جہاں جائے، اس کو جہاں اچھا پیکیج ملے، جہاں اس کو بینیفٹ ہو، لیکن یہ بینیفٹ یہ جو پاکستان کی فلاح کے لیے اکثر نہیں ہوتا۔ میرے تجربے کے مطابق وہ صرف اپنا ذاتی مفاد دیکھتے ہیں کہ ہم 4 کروڑ 5 کروڑ لگا کر الیکشن جیت کر آئے ہیں صوبائی اسمبلی سے، اور 8 کروڑ لگا کر قومی اسمبلی سے آئے ہیں، تو پھر اس کے ڈبل دگنا تگنا پیسے لے کر وہ اس پارٹی میں شامل ہو جاتے ہیں جو حکومت بنا رہی ہوتی ہے۔ لیکن خیر، لیکن ملک کے مفاد کے لیے وہ تو نہیں ہوں گے، کوئی بھی ہو، وہ اس جماعت کی پالیسی کے مطابق ہی چلیں گے۔ تو دونوں جماعتیں عوام کو بیوقوف بنا رہی ہیں، لیکن اس دفعہ عوام بیوقوف بننے نہیں جا رہی، کیونکہ پی ٹی آئی کی یوتھ زیادہ جو ہے نا اس وقت جوش جذبہ دکھا رہی ہے۔ بے شک حقائق کچھ ہوں، سیاست کچھ ہو، سیاست کے الف ب جیم دال نہیں جانتے پی ٹی آئی کی یوتھ، لیکن وہ پی ٹی آئی کی یوتھ جو ہے نا انہوں نے ایک ذاتی جنگ بنا رکھی ہے۔ وہ خود اس طرح وہ مطلب اضطراب میں ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ چند منٹوں بعد الیکشن ہو جائیں، جبکہ الیکشن کو 10-12 دن دیر ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی والے کہ 1 گھنٹے کے اندر الیکشن ہو جائیں، لیکن ہوں صاف شفاف۔ لیکن صاف شفاف الیکشن کیسے ہوں؟ عدلیہ پر عوام کا اعتماد بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے، خاص کر پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں ان کے ساتھ ساتھ دوسری عوام کا بھی، کیونکہ یہ ایک پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے ایسا جو وہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کال عدم قرار دے کر پی ٹی آئی کو علیحدہ نشان اعلان کروائے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے پی ٹی آئی کو۔ پی ٹی آئی کا جو ووٹرز ہیں، پورے پاکستان میں جتنے ووٹرز ہیں ان کا ٹرن آؤٹ بہت زیادہ ہوگا، مگر امیدوار بہت کم ہیں فرنٹ لائن والے۔ اسی طرح پی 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 اور پی ایم ایل نون کے امیدوار تو زیادہ ہیں، لیکن ان کا ووٹرز کا ٹرن آؤٹ شہروں میں بہت کم ہوگا، دیہاتوں میں تک، کیونکہ گودا لیگ، جاگیردار نظام اور یہ پرانے لوگ فرسودہ نظام کی طرح اپنے تعلقات نبھانے کے چکر میں آنے والی نسل کو اور پاکستان کی بقا کو داؤ پر لگا دیتے ہیں، وہیں کہ وہیں ایک سڑک سورنگ نالی پر کھڑے رہتے ہیں۔ ان کی سوچ محدود ہے اور آگے نہیں بڑھ رہی۔ خیر، یہ تو ان کی اپنی مرضی ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ الیکشن میں میری رائے جو ہے، پاکستان کا جو خیر خواہ آپ اس کو ووٹ دیجیے گا۔ پاکستان میں اس وقت ملک ریاض اور اس کے بیٹے علی ریاض کی تمام اکاؤنٹس جائیدادیں منجمد کر دی گئی ہیں۔ اس کے پیچھے کیا حال احوال ہیں یہ بھی اپنے اگلے ولاگ میں بتاؤں گا۔ اپنا خیال رکھے گا، کیونکہ سردی کی شدید لہر ہے، دھند ہے، موٹر ویز پر سفر کرنے سے گریز کریں، اور تمام تر یہ جو سیاسی سماجی الیکشن کی باتیں ہیں آپ کے ساتھ جو نیوز اپڈیٹ ہیں وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ایک آپ کو بہت اچھی خبر، پاکستان کے لیے اچھی خبر اور عوام کے لیے اچھی خبر اگلے ولاگ میں آپ کو سناؤں گا۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔